अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं जी हामिद अली। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल किसान एग्री इन्फो। दोस्तों, मैं आज बात करूंगा तिल की काश्त कैसे की जाए। पिछली वीडियो में मैंने ज़िक्र किया था कि तिल की काश्त खुश्क तरीका ज़मीन से सिंगल खाली पे तिल की काश्त कैसे की जाती है और बेड पे छटा देने के बाद बेड कैसे बनाए जाते हैं। आज मैं बात करूंगा तिल की काश्त जो है वो हम प्लांटर के साथ कैसे करेंगे या बेड बनाने के बाद हम चोपे के साथ कैसे करेंगे। दोस्तों, जो तिल की बेहतरीन तरीका काश्त है ना, वो मेरे तजर्बात के मुताबिक खालियों पे ही है। खालियों पे ही हम ज़्यादा पोटेंशियल पैदावार ले सकते हैं। छटा काश्त जो हम सुहागे के नीचे करते हैं वो तरीका काश्त भी कुछ हद तक तो ठीक है, लेकिन ज़्यादातर वो नुकसान का बायस बनता है। वजह ये होती है, अगर पानी की ज़्यादती हो जाए या बारिशों की वजह से तिल पानी खेत में खड़ा हो जाए ज़्यादा देर, तो तिल सूख जाता है। फिर आपकी की हुई मेहनत जो बिल्कुल ज़ाया हो जाती है। तो किसान ना आगे का रहता है ना पीछे का रहता है। इसलिए किसान दोस्तों, मैं आपको सजेशन दूंगा, आप जो है ना, अगर आपका रकबा पक्के वट भी है तब भी आप खिलियों में कामयाब काश्त कर सकते हैं। तो कच्चे वट में नरम मैरा ज़मीन में भी आप जो तिल की काश्त है खालियों पे ही करें। खालियों पे करें या बेड पे करें, जिस तरीके से भी करें, लेकिन करें खालियों पे। इसमें हम जड़ी बूटी का भी अच्छा कंट्रोल कर लेते हैं और जो है ना उसको प्रॉपर हम खुराक पानी भी दे सकते हैं। आज मैं बताता हूँ कि हम अपने प्लांटर के साथ तिल की काश्त कैसे करें। जो प्लांटर है, आजकल मकई वाले आम प्लांटर आए हुए हैं जिसमें ना टिक टिक वाला प्लांटर होता है। आप उसके साथ तिल की काश्त कर सकते हैं। पिछले साल हमारे दोस्त हैं जुवेद साहब, उन्होंने भी काश्त की थी। उन्होंने बाकायदा मुझे वीडियोस भेजी थी, बाद में मैं उसको उनका विज़िट भी करके आया था। वो ज़बरदस्त एक्सीलेंट तरीक़ाकार है। वो भी हम उसके साथ ये है कि हम उसके साथ खाद भी साथ दे सकते हैं, DAP वगैरह प्लांटर के साथ ही किरा कर सकते हैं। आपने ज़मीन तैयार करने के बाद, बारीक ज़मीन तैयार करने के बाद आपने प्लांटर के साथ आपने किरा करना है। उसकी जो डाई है, वो सबसे जो छोटी डाई है आपने वो डालनी है। उसमें डाइयाँ होती हैं, जो टिक टिक वाला प्लांटर होता है, ये आमतौर पे हम इससे मकई का किरा करते हैं। इससे बड़ी छोटी डाइयाँ होती हैं, इसमें मिलती हैं। आपने जो सबसे स्मॉल डाई होगी वो डाल के उसके साथ आपने पहले कैलिब्रेशन करनी है, चेक करना कि आपका आया कि आपका तिल कितना केरा होगा फ़ी चोपा। 4 बीज आते हैं, 5 आते हैं, 10 आते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको बाद में छदराई ना करनी पड़े तो आप इसमें मज़ीद ये ज़ीरो साइज़ जो बजरी मिलती है, जैसे ये दानेदार ज़हरें मिलती है, इस साइज़ की बजरी होती है, वो ऐड कर लें। वो आपने अपने कैलिब्रेशन करनी है कि किस लिहाज से, किस रेशो के लिहाज से आप शामिल करेंगे, ताकि जो सीड की तादाद है ना फ़ी चोपा वो 1 से 3 पौधे तक आ जाए। इस लिहाज से आप प्लांटर के साथ किरा कर दें। किरा करने के बाद आप उसको पानी लगाएं, पानी उसको नमी दें जहाँ सीड लगा होगा, और नमी देने के बाद उसको आपने जड़ी बूटी वाला स्प्रे करना है ताकि जड़ी बूटी का अगाव बिल्कुल ना हो। और जो दूसरा तरीका है, आम तौर पे अक्सर किसान कर भी रहे हैं ये, तो वो है लेबर के साथ चोपा। आप बेड बनाने के बाद आप मकई की तरह चोपा लगवाते हैं लेबर से, आपस में मतलब कि, लेकिन उसमें भी यही प्रॉब्लम आती है। अगर तो कारीगर लेबर हो, जैसे वो गोभी वाली लेबर, गोभी लगाने वाली लेबर बाद इलाकों में होती हैं, जो सब्ज़ियात वाले इलाके जहाँ सब्ज़ियाँ लगती हैं वहाँ तो ऐसी लेबरें मिल जाती हैं। अक्सर इलाकों में ये ऐसी ट्रेंड लेबर नहीं मिलती, क्योंकि तिल का सीड बहुत बारीक होता है। इस वजह से जो है ना कि आप उसमें भी, जैसे मैंने पहले बताया, कि आप उसमें रेत मिक्स कर लें या उसमें बजरी मिक्स कर लें, या उसमें आप बिल्कुल बारीक टोटा चावल भी मिक्स कर सकते हैं। आप चूंडी बनाए हुई फ़ी चूंडी आपका मतलब है कि 2, 4 दाने, 5 दाने तक तिल के आएँ। अगर वो वैसे ही डायरेक्ट तिल लगाएंगी तो उसकी तादाद जो है ना बहुत ज़्यादा हो जाएगी। वो 10-10, 15-15 दाने उगाव कर जाएंगे, जिससे हमें छदराई भी करनी पड़ेगी। फिर छदराई इसकी करनी तिल की मेरे साथ बड़ी मुश्किल होती है, क्योंकि इसका पौधा बहुत नाजुक होता है। आप जब देखो ना 10 दाने हो गए, आपने एक छोड़ना, जब 10 उखाड़ेंगे तो एक जो होता है वो बिल्कुल बेहाल हो जाता है।
خدا نہ خاصا اوپر سے بارش آ جائے تو اس کی جڑیں اکھڑ جاتی ہیں۔ پچھلے سال ایک دوست نے ایسا کیا تھا، لیکن ان کے ساتھ یہ بڑی مشکل درپیش آئی تھی، جس کی وجہ سے پھر پیداوار بہت کم ہوتی ہے۔ تو جو سواگے والا طریقہ کاشت ہے اس کی بھی میں بات کرتا ہوں۔ اگر آپ نے سواگا پہ تل کاشت کرنا چاہتے ہیں، زمین وتر کرنے کے بعد، جیسے ہم گندم عام طور پہ گندم لگاتے ہیں، تو آپ نے زمین تیار کرنی ہے، کوشش کریں ڈبل رونی کریں۔ اگر آپ گندم کے بعد لگا رہے ہیں تو آپ ایک بار ہل چلائیں، ہل چلانے کے بعد پانی زمین کو پانی سے بھر دیں، تو پھر آپ اس کے وہ لگا سکیں، یا پھر آپ ڈبل رونی کریں، پہلے ایک بار پانی لگائیں، پھر اس کا ہل چلا کے پھر آپ دوبارہ پانی لگائیں۔ تو یہ طریقہ بھی بعض لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ ایک پانی لگانے کے بعد چوتھے دن دوبارہ پانی لگا دیتے ہیں، اس طرح بھی ہو سکتا ہے۔ تو آپ اس طرح آپ اس کو زمین کو رونی کریں، زمین کو رونی کرنے کے بعد آپ زمین تیار کریں، ایک ہل دو ہل لگا کے زمین تیار کریں، اور چھٹا دے کے آپ سواگے کے نیچے ہلکا ہلکا 2 کلو بیج آپ چھٹا کریں آپ، اور اس کا جو ہے نا آپ کا ہلکا سا سواگا لگا دیں۔ تو یہ یاد رکھیں، تل تر وتر میں گاؤ کرتا ہے، کم وتر میں تل کا گاؤ بہت کم ہو جاتا ہے اور سلو بھی بہت ہوتا ہے۔ جتنا سواگا کاشت میں جتنا وتر زیادہ تر ہوگا، اگر آپ کا رقبہ بالکل کچے وٹا ہے تو آپ نے تیسرے دن ہی بجائی کر دینی ہے، زیادہ 5 دن پہ آپ نے جانا ہے۔ اگر پکے وٹ رقبہ بھی ہے، اس کا وتر 5 دن میں مکمل ہو جاتا ہے گرمیوں میں، تو آپ نے اس کا جو وتر نہیں کم ہونے دینا، اس کا گندم سے وتر زیادہ ہونا ہے، تر وتر ہونا چاہیے، جیسے کہتے ہیں گیلا وتر، وہ وتر ہو، کوئی ایشو نہیں ہے۔ تل کا گاؤ 100% ہوگا اور جلدی ہوگا۔ جتنا وتر کم ہوگا آپ کا گاؤ بھی متاثر ہوگا، اور گاؤ ہونے میں بعض اوقات 8 دن 10 دن 12 دن تک بھی لے جاتا ہے۔ تو یہ طریقہ کاشت ہے، لیکن اس طریقہ کاشت میں یہ ہوگا کہ آپ جو گندم کے بعد اگر لگائیں گے نا، آپ کے پہلے رونی کرنے جائیں گے، آپ کے ڈیز ضائع ہوں گے۔ پہلے رونی کریں گے، پھر وتر آئے گی، پھر آپ ہل چلائیں گے، پھر لگائیں گے، اس سے پھر آپ کے کافی دن ضائع ہوں گے۔ پھر گاؤں میں بھی جو لیٹ جو کھالیوں پہ آپ نے پانی لگانے کے بعد جو اگاؤ ہوتا ہے نا، وہ آپ کا 4 دن میں مکمل ہو جاتا ہے، 100% 4 دن میں مکمل ہو جاتا ہے۔ لیکن جو آپ سواگا کاشت میں لگائیں گے وہ آپ کا 8-10 دن میں اگاؤ مکمل ہوگا۔ تو بہتر طریقہ کاشت تو آپ کا یہی ہے کہ آپ کھالیوں پہ کریں۔ اگر آپ پھر بھی اگر سواگا کاشت کرنا چاہتے ہیں، لیکن پکے وٹ رقبے میں غلطی سے بھی آپ نے جو رقبہ پانی نکاس جلدی نہیں کرتا، غلطی سے بھی آپ نے سواگا کاشت نہیں کرنا ہے۔ سواگا کاشت آپ وہاں کر سکتے ہیں، رقبہ ایک تو کچے وٹ بالکل رقبہ ہو، وہاں سواگا کاشت کامیاب ہو سکتی ہے۔ پھر آپ کو اپنے رقبے کا پتہ ہوگا یہاں جڑی بوٹیاں کون سی اگتی ہیں۔ اگر اس میں جڑی بوٹیوں کی بہتات ہوگی، چوڑے پتے کی جڑی بوٹی بہت زیادہ اگاؤ کرتی ہے، آپ سپرے نہیں کر سکیں گے پری ایمرجنس، تو جس کی وجہ سے جو ہے نا تل کی پیداوار بہت متاثر ہوتی ہے، پھر فائدہ نہیں ہے اتنی محنت اور خرچ کرنے کا، ٹائم دینے کا۔ آپ پھر اس کو کھالیوں پہ ہی لگائیں۔ تو دوستو، انشاءاللہ تعالی میں آپ کو تل کے حوالے سے خاص کر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز ہر مسئلے پر دیتا رہوں گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہیں تو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ہمارا فیس بک پیج کسان ایگری انفو ہے، آپ وہاں پہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھیں گے انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ دوستو، اللہ حافظ۔